1400 ड्रोन्स और 200 मिसाइल्स। ईरान ने मशरक़ वस्ती के ममालिक में ताज़ा तरीन हमलों में तबाही मचा दी। कहाँ कितनी तबाही हुई, आमिर रज़ा से ताज़ा तरीन सूरत हाल के बारे में बात करते हैं। आमिर भाई, हमारे नाज़रीन को कुछ ताज़ा तरीन सूरत हाल के बारे में बताइएगा। देखिए, ये तो पहले से तवक्को की जा रही थी कि जैसे ही मुश्तबा हमनाई आएंगे तो इन हमलों में इजाफा हो जाएगा और ये मिडल ईस्ट से वो सहूलतकारी जो कि उन्होंने अमेरिका और इसराइल को फराहम की उसका बदला लेंगे। लेकिन इतनी जल्द ये सारा मामला हो जाएगा, मुझे इसकी तवक्को नहीं थी। जल्द और इतना तबाहकुन कि आपने बेशक वक्त जो है 1400 के करीब जो ड्रोन्स हैं उनको आपने दाग दिया। ठीक है, कतर ने ये कहा कि हमने बहुत सारे ड्रोन्स को नकारा बना दिया, सऊदी अरब का भी ये दावा है, लेकिन वहाँ जलती हुई बिल्डिंग्स और इमारतें जो हैं वो इस बात की नफ़ी कर रही हैं कि सारे मिसाइल या सारे ड्रोन्स जो है रोक लिए गए। कुछ रोके जा सकते हैं, लेकिन सारे तो नहीं रोके जा सकते। उन्होंने जितने ड्रोन हमले किए हैं वो सारे मिडल ईस्ट के मुख्तलिफ ममालिक में किए और उन्होंने अपने अपने अहदाफ पर जाकर जो है वो निशाना लगाया भी और वहाँ तबाही भी मचाई है। लेकिन क्योंकि बहुत सारा सिस्टम, इंटरसेप्टर सिस्टम मौजूद भी हैं और ये तवक्को भी की जा रही थी कि जैसे ही मुश्तबा आएंगे उसके बाद से जो है ये हमलों में तेज़ी आ जाएगी। ना सिर्फ इसराइल पर मिसाइल्स फेंके, क्योंकि इसराइल में ड्रोन्स नहीं फेंके, इसराइल में बैलिस्टिक मिसाइल दूरी की वजह से वहाँ तक नहीं जाते हैं, तो वहाँ तक तो बैलिस्टिक मिसाइल्स गए। लेकिन इन ममालिक में जहाँ जहाँ अमरीकी अहदाफ मौजूद थे वहाँ पर जो है बैलिस्टिक मिसाइल जो हैं और ड्रोन्स जो हैं उनका हमला किया गया है। बड़ी तबाही सुनने में आ रही है, ख़ासकर जो है बहरीन में तो सुना है कि बहुत तबाही मची। बहरीन में ज़्यादा तबाही मचाई गई है क्योंकि सबसे बड़ा सहूलतकार भी बहरीन ही था इस सारे मामले में। लेकिन आप नाम लें, उर्दन, बहरीन, कतर, कुवैत, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, अबू धाबी या दुबई, ये तमाम जो है इलाकों में हमला किया गया है। और ये उस बात की भी नफ़ी है वैसे जब मसूद पज़ेश्कियान ने यह कहा था कि वो माज़रत करते हैं कि अपने हमसायों पर हमला किया, तो ये साफ़ एक डिवीज़न नज़र आई थी उस वक्त भी कि पासदारान इनकलाब क्या चाहते हैं, वो हर उस शख्स को सज़ा देना चाहते हैं जो अमेरिका का सहूलतकार बना है और जो वहाँ की पॉलिटिकल स्ट्रेंथ है। मसूद पज़ेश्कियान वो ये चाहते थे कि इन ममालिक को ना छेड़ा जाए, लेकिन ईरानी पासदारान का ये कहना है कि जो सहूलतकारी कर रहा है अगर उसको सबक ना सिखाया तो वो हमेशा सहूलतकारी करते रहेंगे। इस तरह ये पीछे नहीं हटेंगे। ये पीछे उसी सूरत में अमेरिका से कहेंगे कि जी आप ये जंग बंद करो क्योंकि हमारे शहरी जो हैं वो हलाक हो रहे हैं। मुझे अभी जो इतला है उसके मुताबिक तकरीबन बहरीन के अंदर 200 लोगों के मरने की इतला है और इसमें अमेरिकी फ़ौजी भी जो हैं वो भी शामिल हैं। पासदारान इनकलाब तो 200 अमेरिकी फ़ौजियों का कह रहे हैं कि हमने उनको हलाक हाँ जी, उनकी तरफ से तो यही कहा जा रहा है कि 200 अमेरिकी फ़ौजी मारे हैं का। लेकिन ये है कि वहाँ पर शहरी भी गए हैं और बाकी है कि सिविलियन लोग जो है ना उसमें देखें, सिविलियंस लोग तो लाजिमी बात है कि आप जब हमला कर रहे होते हैं, जिस तरह से अमेरिका ने हमला किया है तो उन्होंने सिविलियन आबादी को निशाना बनाया और सिविलियन आबादी को निशाना बनाने के बाद ये कहा क्योंकि ईरान ने अपनी दफाई तनसीबात जो है सिविलियन आबादी में कायम कर रखी हैं इसलिए हमने हमला किया। तो ये खैर लेम एक्सक्यूज़ हैं, लेकिन जहाँ इतनी ज़्यादा ड्रोन्स और इतने ज़्यादा जो है मिसाइल जो हैं दागे जा रहे हों, वहाँ पर मलबा लगने से भी कई लोग जो हैं वो हलाक होते हैं। धमाकों की आवाज़ से कईयों का हार्ट अटैक हो जाता है। जैसे हमने पिछले दिनों एक किया था कि यहूदियों को जो बंकर्स के अंदर मौजूद हैं, धमाकों की आवाज़ से उनका हार्ट अटैक फूल जाता है। और अभी आपको एक ताज़ा तरीन रिपोर्ट बताता हूँ, कल के हमलों से लेकर आज तक 1900 यहूदी हॉस्पिटल्स में ज़ख्मी हालत में लाए गए हैं। मरे कितने हैं किसी को कुछ पता नहीं है, सैकड़ों में होंगे। तो ये मुश्तबा के आने के बाद ये एकदम से पासदारान इनकलाब ने अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाना था। वो जो हमले आहिस्ता आहिस्ता कर रहे थे और लंबी जंग की तैयारी कर रहे थे, मेरा ख़्याल है कि मुश्तबा के आने के बाद ये जंग मज़ीद शिद्दत इख्तियार करेगी और इस जंग में ईरान की फ़तह मज़ीद नज़दीक होती चली जाएगी। देखें, ईरान को सोलर फ्यूल की कमी थी, वो चीन ने पूरी कर दी। रशिया ने उसको टेक्निकली जो है उसकी सपोर्ट करना शुरू कर दिया है। जो बाइडू है जो कि सिस्टम्स है जेमिंग का वो उसके पास आ गया चाइना का, तो इससे ईरान जो है मज़ीद मजबूत हुआ है और मुश्तबा हमनाई को लाकर डोनाल्ड ट्रंप की इस बात का जवाब दिया गया। आमिर भाई, आपको याद है कि हमने जिस दिन आयतुल्लाह खामनाई पर हमला हुआ था, उनकी शहादत की खबर आई थी, तो आपने यही बात की थी कि मुश्तबा खामनाई का नाम सर फहरिस्त है और हाँ बिल्कुल, और मैंने ये कहा था कि सबसे मजबूत इसलिए होंगे कि पासदारानी इनकलाब इनको बैक कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसे ही ये पासदारानी इनकलाब का हिस्सा रहे हैं। असल में ये इराक वॉर के अंदर
یہ پاسداران انقلاب کے ساتھ باقاعدہ اس جہاد میں شریک رہے، جو ان کی طرف سے جہاد تھا اس میں یہ شریک رہے، اس لیے ان کو ایک جنگجو لیڈر کے طور پہ دیکھا جاتا ہے۔ یہ کوئی بہت بڑے مذہبی رہنما نہیں ہیں، ٹھیک ہے انہوں نے قم میں اپنی جو ہے وہ تعلیم مکمل کی ہے، لیکن ابھی بھی ان کو کوئی مذہبی رہنما کے طور پہ نہیں دیکھا جاتا، کیونکہ ایران کے کنسٹیٹیوشن کے اندر یہ موجود ہے کہ آیت اللہ ہی جو کہ سب سے بڑا مذہبی ہوتا ہے وہی سپریم کمانڈر بن سکتا ہے۔ لیکن میرا خیال ہے کہ کیونکہ جنگ کی صورتحال ہے تو اس لیے ایک انقلابی اور ایک جنگجو چاہیے۔ جی بالکل۔ دوسری بات عدیل صاحب، پہلے یہ ہے کہ وہ یہ اپنے وطن سے محبت کرتے ہیں، اپنے دین سے محبت کرتے ہیں، اور ان کے اپنے والد کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچمنٹ تھی۔ ہاں جی، تو باپ کی موت کا بدلہ جو ہے وہ بیٹے سے بہتر کوئی نہیں۔ کوئی نہیں لے سکتا، بالکل آپ نے تو یہ انہوں نے جیسے ہی اقتدار سنبھالا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران کے ایک کونے سے لے کر دوسرے کونے تک سے یہ میزائلز اور ڈرونز چلے ہیں۔ تو ایک کونے سے دوسرے کونے تک اس وقت ایک شخص کی جو ہے وہ رہنمائی لی جا رہی ہے، وہ سپریم کمانڈر اس وقت مجتبیٰ۔ لیکن عامر بھائی آپ یہ دیکھیں کہ مجتبیٰ خامنہئی کے آنے کے بعد ایک ہی رات میں اتنے تباہ کن خوفناک حملے مشرق وسطیٰ میں بھی، اسرائیل پہ بھی، لوگ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ اتنے خوفناک حملے ہوں گے۔ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن جنگ کو شروع 10 دن ہو گئے، 28 کو حملہ ہوا تھا اور علی خامنہئی جو ہے شہید ہو گئے تھے۔ اس کے بعد سے ایران میں نئے سپریم کمانڈر کے حوالے سے ایک بحث چل رہی تھی، اور ایران کے اندر یہ بحث جو ہے اس کے بعد 3 رکنی ایک کمیٹی بن گئی، وہ فیصلے کرتے تھے باہمی مشاورت کے ساتھ۔ کوئی ایک کمانڈ نہیں تھی، جیسے علی خامنہئی صاحب کی ایک کمانڈ تھی، تو سید مجتبیٰ خامنہئی جو ہیں ان کے آنے کے بعد وہ کمانڈ واپس ایک نشست پر آ گئی، ایک اسٹیشن پر آ گئی۔ تو جیسے ہی انہوں نے گو ہیڈ دیا تمام طرف سے میزائل چل گئے، اور اس بات کی نفی کرائی گئی کہ دیکھیں امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ ان کی میزائل ٹیکنالوجی یا میزائل قوت جو ہے وہ ختم کر دی گئی ہے، اب یہ ان کی ڈرونز کی جو فیکٹریز تھیں یا جو ان کے ہائیڈ آؤٹس تھے وہ ختم ہو گئے ہیں، ان کی بحریہ ختم کر دی گئی ہے۔ تو میرا خیال ایٹ ونس اتنا بڑا حملہ کرنے کے بعد ایران نے یہ بات ثابت کر دی ہے کہ وہ بھائی اس کی قوت جو ہے نہ ختم ہوئی ہے، بلکہ اس کی قوت میں اضافہ ہر آنے والے دن کے ساتھ مزید اضافہ ہوگا، کیونکہ باقی ممالک بھی اس کے ساتھ جڑتے چلے جائیں گے۔ دیکھیں جو اس وقت تیل کا کرائسس ہے، ہم بھی اسی میں سے گزر رہے ہیں، آئل کرائسس کے اندر سے قیمتیں بڑھ گئی ہیں، اسٹاک مارکیٹس گر رہی ہیں، کوریا کی مارکیٹ گر گئی، ڈو جون جو ہے جو امریکنز ہے وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق وہاں مندی کا شکار ہے، جاپان کی اسٹاک ایکسچینج تباہ ہو گئی، ہماری اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار رک گیا ہے۔ تو اب اندازہ کریں کہ اگر ہمارا یہ ہے تو جہاں خلیجی ممالک کے اندر جہاں پر دنیا کا اربوں خربوں ڈالر انویسٹ ہے، اور وہاں پر آئی ٹی کے اندر کا ہی نقصان ہو رہا ہے، اور وہاں پر موجود جو بینکس ہیں انہوں نے ATM چلانے سے انکار کر دیا ہے، اور وہاں پر آہستہ آہستہ ابھی آپ نے ہرمز کو بند ہوئے دوسرا یا تیسرا روز ہے۔ اب یہ دیکھیے گا اگلے آنے والے ہفتے میں اس ویک کے اندر آپ کو اندازہ ہوگا تیل کی قیمتیں جو اس وقت بھی 107 108 ڈالر پر ہو رہی ہیں، یہ 117 18 پہ چلی جائے گی، اور تیل کی قیمتیں کہاں جاتی ہیں یہ سوچنے والی بات ہے۔ پاکستان میں نوٹ رکھیے گا 500 تک جائے گی لیٹر کی، اب یہ سب کے ساتھ ہی ہے۔ اچھا دوسرا یہ ہے کہ خلیجی ممالک کا زیادہ بڑا مسئلہ ہو جائے گا، ان کے لیے پانی اور خوراک جو ہے آپ نے ہرمز سے گزر کے جاتی ہے، کیونکہ یہ شہزادے نہ ان کے پاس خوراک ہے نہ ان کے پاس ادویات ہیں۔ ہاں وہ ایسے ممالک ہیں جہاں نہ کوئی فصل پیدا ہوتی ہے، نہ وہاں پہ صاف پانی ہے، پانی بھی یہاں پہ ٹریٹمنٹ پلانٹس لگائے ہوئے انہوں نے۔ میرا خیال ہے اتنے بڑے حملے کے بعد مجتبیٰ نے ایک اور وارننگ جاری کر دی ہے کہ اب آپ کو بھوکا پیاسا جو ہے وہ مارا جا سکتا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ جنگ جو ہے ہر آنے والے دن کے ساتھ جو ہے امریکہ کے لیے مزید دباؤ بڑھاتی چلی جائے گی، ڈونلڈ ٹرمپ مزید دباؤ میں آتے جائیں گے۔ یہ میں پہلے پریڈکٹ کر چکا ہوں کہ آخر کار امریکہ ہی یہ کہے گا کہ مذاکرات کی ٹیبل، یہ آپ نے بہت پہلے شروع میں جنگ کے شروع دنوں میں کہہ دیا تھا۔ کر چکا ہوں کہ اکتوبر میں ہونے والے انتخابات میں بنجمن نیتن یاہو جو کہ غائب ہے مسلسل، وہ بھی الیکشن ہارے گا، اور ڈونلڈ ٹرمپ بھی اپنا آنے والا الیکشن ہار جائے گا۔ بالکل، بہت شکریہ عامر بھائی۔ عامر بھائی نے تازہ ترین صورتحال سے آپ کو آگاہ کیا کہ ایران کی جانب سے کتنے میزائل داغے گئے اور کہاں پر تازہ ترین حملے کیے گئے۔ عدیل احمد اور عامر رضا کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔